साथ प्यारे आका पर दरूद पाक को अपना वजीफा बना लेता है तो दरूद पाक की बरकत से अल्लाह बंदे की दुआओं को कबूल फरमाता है। अगर अकीदत और मोहब्बत के साथ दरूद पाक को आपने अपना वजीफा बना लिया तो अल्लाह आपके खेत और खलियान में बरकत अता फरमाएगा, अल्लाह आपके रोजगार में बरकत अता फरमाएगा, अल्लाह आपके दुकानों मकान में बरकत अता फरमाएगा। यही नहीं, हम सुन्नियों का अकीदा तो ये है कि अगर हम लोगों ने दरूद पाक को अपना वजीफा बना लिया और उसके बाद दरूद पाक पढ़कर पानी पर दम कर दें और किसी मरीज को पिला दें तो अल्लाह उस बीमार को शिफा अता फरमाएगा। ऐसा है कि नहीं? इसलिए कि हम तो इसी अकीदे के मानने वाले हैं, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद, तावीज़े हर बला है सल्ले अला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हमारा तो सारा बिगड़ा हुआ काम दरूद पाक की बरकत से बनता है और अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस नबी के मानने वाले हैं, आज लखीमपुर खीरी की सरजमीन पर ये तारीखी कॉन्फ्रेंस इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि ये कॉन्फ्रेंस में आने वाले आशिक़े रसूल हैं और याद रखना घटाने वाले घटाते रहेंगे, लेकिन ये अल्लाह का वादा है तू घटाए से किसी के घटा है ना घटे, जब बढ़ाए तुझे अल्लाह ताला। शान कितनी निराली है, अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये, इंसान ही इंसान वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। आज जाने ईमान की बात करने के लिए हम लोग यहाँ पर इकट्ठा है और याद रखना ए आशिकों, कसम खुदा की अगर हमारे अंदर प्यारे आका की सच्ची मोहब्बत मौजूद है तो कसम खुदा की दुनिया भी कामयाब है और आखिरत भी कामयाब है। लेकिन आप दरूद पाक को अपना वजीफा बना ले, इसलिए कि हम जिंदा नबी के मानने वाले हैं। हमारा अकीदा ये है कि हमारा नबी जिंदा है, हमारा अकीदा ये है कि सहाबाए किराम जिंदा है, हमारा अकीदा ये है कि अहले बैत अतहार जिंदा है, हमारा अकीदा ये है कि करबला वाले जिंदा है, हमारा अकीदा ये है कि हमारा गौस जिंदा है, हमारे ख्वाजा जिंदा है, हर वली जिंदा है। यार अगर हम चाहते हैं कि मरने के बाद अल्लाह हमारे बदन को भी आग से महफूज फरमा दे, हमारे कफन को भी आग से महफूज फरमा दे, तो आज लखीमपुर की मीरी की सरजमीन पर अल्लामा सैयद वलीउद्दीन कादरी साहब की सरपरस्ती में और खतीब हिंदुस्तान की मौजूदगी में आज ये जुमला लेकर के जाओ। अगर मरने के बाद चाहते हो कि अल्लाह तुम्हारे बदन को और तुम्हारे कफन को आग से महफूज फरमा दे तो इस अकीदे को लेकर के जाना और इस पैगाम को लेकर के जाना। यार तुम चाहते हो कि मरने के बाद अल्लाह तुम्हारे बदन को आग से महफूज फरमा दे, तुम्हारे कफन को आग से महफूज फरमा दे। सुनो सुनो, याद करो, हिंदुस्तान की इसी सरजमीन पर हिंदुस्तान को आजाद कराने में ये बात बिल्कुल सच और हकीकत है। सबसे बड़ा किरदार अगर किसी कौम का है तो वो कौम मुस्लिम है, मुसलमानों की कौम है। मुसलमानों ने सबसे ज्यादा अपने खून की कुर्बानी पेश की है, तब हिंदुस्तान आजाद हुआ है। और हिंदुस्तान में मुसलमानों की आजादी, मुसलमानों की बाकायदा कुर्बानी में सबसे ज्यादा अगर किसी जमात का हाथ रहा है तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अहले सुन्नत वल जमात के उलमाए किराम थे। अहले सुन्नत वल जमात के उलमाए किराम ने कुर्बानी पेश की है। न जाने कितने उलमाए किराम ने अपनी जान का नजराना पेश किया है। कभी मशाइख दिल्ली ने दिल्ली की सरजमीन पर, अल्लामा फजल खैराबादी ने, मुफ्ती इनायत काकोरवी ने, न जाने कितने मशाइख ने अपनी जान का नजराना पेश किया है। उसी में से एक नाम है अल्लामा सैयद किफायत अली काफी मुरादाबादी का। अल्हम्दुलिल्लाह ये सादात की अंजुमन है। बरेली के इमाम ने कहा था सुबह तैयबा में हुई बढ़ता है बड़ा नूर का, सुबह तैयबा में हुई बढ़ता है बड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का, मैं गला तू बादशाह भर दे प्यारा नूर का, नूर दुंदुना तेरा दे डाल सदका नूर का, और तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है नूर तेरा सुभान अल्लाह। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, मसलके आला हजरत, नाराए हैदरी। अल्हम्दुलिल्लाह ये सादात इकराम का झुरमुट मौजूद है। आप इनके चेहरे की ज़ियारत करें, इनके दामन को मजबूती से पकड़े रहे। हज़रात गिरामी अल्लामा सैयद किफायत अली काफी मुरादाबादी है। अंग्रेजों ने बाकायदा आलम बगावत जो उनके खिलाफ उनकी नजर में था, जिहाद का फतवा दिया था बाकायदा सैयद किफायत अली काफी मुरादाबादी ने, जिसके बदले में अंग्रेजों ने उन्हें कैद किया। कैद करने के बाद एक दिन जज ने फैसला सुनाया, मुरादाबाद के चौराहे पे आपको लाया गया, फांसी का फंदा निगाहों के सामने है, और जब फांसी के फंदे पर आपको खड़ा किया जाने लगा तो आपसे पूछा गया
गया, जरा बताइए आपकी आखिरी ख्वाहिश क्या है। आज भी दस्तूर है, जब किसी को फांसी दी जाती है तो उससे पूछा जाता है बताओ तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है। लेकिन कुर्बान जाओ, वो हम जैसे लोग नहीं थे, वो आले रसूल थे, आशिक़े रसूल थे, कसम खुदा की सच्चे मुजाहिद इस्लाम थे। अगर हमारा मामला हो तो हम तो बाकायदा तिजोरी की चाबी की बात करेंगे। अगर हमारे बाप का मामला हो तो बेटा आ जाएगा, कहेगा अब्बा तिजोरी की चाबी के बारे में बताइए, अकाउंट के बारे में बताइए। हमारे मामला तो न जाने कैसे होंगे, लेकिन मौत निगाहों के सामने है। अल्लामा सैयद किफायत अली काफी मुरादाबादी दुश्मन निगाहों के सामने है, मौत की आंखों में आंखें डाल करके जब उन लोगों ने सवाल किया सैयद किफायत अली काफी मुरादाबादी जरा बताइए आपकी आखिरी ख्वाहिश क्या है। जानते क्या कहा था सैयद साहब किबला ने? कहा था मेरी आखिरी ख्वाहिश तो है, लेकिन ख्वाहिश ये है कि मैं प्यारे आका की बारगाह में नाते पाक पढ़ना चाहता हूँ, प्यारे आका की बारगाह में नाते पाक पढ़ना चाहता हूँ, प्यारे आका की बारगाह में नाते पाक के चंद अशआर पेश करना चाहता हूँ। अंग्रेजों ने कहा ठीक है पेश कर लीजिए। कुर्बान जाइए उस आशिक़ रसूल पर, सच्चे आशिक़ रसूल आले रसूल पर, उस सच्चे मुजाहिद इस्लाम पर, इस हिंदुस्तान की सरजमीन पर, मुरादाबाद के चौराहे पर, फांसी के फंदे के सामने दुश्मन की आंखों में आंखें डाल करके उस सच्चे आशिक़ रसूल ने कहा था कोई गुल बाकी रहेगा चमन रह जाएगा, और रसूलुल्लाह का दीने हसन रह जाएगा। जो पढ़ेगा साहिबे लौलाद के ऊपर दुरूद आग से महफूज उसका तन बुलंद। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, खलीफा सरकार वजीह मिल्लत। हज़रात गिरामी, इसलिए दरूद पाक की कसरत हमें करना चाहिए। और सुने कसम खुदा की मोहम्मद की मोहब्बत दीने हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। जानते हो तुमको एक बात मैं सुनाता हूँ, डॉक्टर इकबाल की अजीब आशिक़ रसूल थे, अजीब मर्द कलंदर थे। 100 साल पहले जो बात कही थी ना डॉक्टर इकबाल ने, आज एक एक लफ्ज़ निगाहों के सामने है। आज कौम के हालात को आप देख लें। डॉक्टर इकबाल ने 100 साल पहले कहा था मस्जिद मरसिया खाहे की नमाजी न रहे, यानी वो साहिबे औसाफ हिजाजी न रहे। डॉक्टर इकबाल ने 100 साल पहले कहा था मस्जिद तो बना ली शब भर में, ईमा के हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी था, बरसों में नमाजी बन न सका। अरे आशिक़ रसूल का दम भरने वालों, कसम खुदा की अगर तुम अपने आप को आशिक़ रसूल कहते हो तो तुम्हें नारा ना लगाना पड़े, बल्कि अल्लाह के घर से जब हय्या अल सलाह की सदा आए तुम अपने घर को छोड़कर अल्लाह के घर को आबाद कर दो। ज़माना देख कर कहेगा देखो आशिक़ रसूल जा रहा है, देखो गुलाम रसूल जा रहा है, देखो अहले बैत बिहार का चाहने वाला जा रहा है। डॉक्टर इकबाल का इंतकाल हो गया। जब इंतकाल हुआ ना, कुछ लोगों ने ख्वाब में देखा। जब ख्वाब में देखा तो डॉक्टर इकबाल से सवाल किया, कहा डॉक्टर साहब जरा बताइए तो सही, आपका इंतकाल हो गया, इंतकाल के बाद अल्लाह ने आपके साथ क्या सलूक किया, अल्लाह ने आपके साथ मामला क्या किया। सुनो उस मर्द कलंदर की बात और अपने अकीदे को मजबूत करो, और इश्क़ रसूल के जो दावा करते हो उस दावे में और मजबूती पैदा करो, उसकी दलील को लोगों के सामने पेश करो और बाकायदा ऐलान करो कि प्यारे आका के सच्चे मानने वाले हैं। तवज्जो के साथ इस जुमले को सुनना। डॉक्टर इकबाल थे। लोगों ने ख्वाब में सवाल किया डॉक्टर साहब जरा बताइए तो सही, आखिर आपके इंतकाल के बाद अल्लाह ने आपके साथ सलूक क्या किया। डॉक्टर साहब जानते क्या जवाब देते हैं? डॉक्टर साहब ने कहा था, कहा यूं तो बड़ी नाते मैंने लिखी थी, ना जाने कितनी मनकबत मैंने लिखी थी, ना जाने कितने अशार मैंने लिखे थे, लेकिन अल्लाह का करम ऐसा हुआ अल्लाह ने मेरे एक शेर को पसंद कर लिया, एक शेर को पसंद फरमा लिया, अपनी बारगाह में कबूल फरमा लिया, और उसी शेर की बुनियाद पर अल्लाह ने मेरे गुनाहों को माफ फरमा दिया। लोगों ने सवाल किया डॉक्टर साहब जरा बताइए तो सही, आखिर वो शेर कौन सा है, ताकि हमें भी जिंदगी जीने का सलीका मिल जाए, ताकि हमें भी इश्क़ रसूल का तरीका और सलीका मिल जाए। डॉक्टर इकबाल से लोगों ने सवाल किया डॉक्टर साहब जरा बताइए तो सही वो शेर कौन सा है। यूं तो बोलिए इकबाल इतनी मोटी किताब है जो लाइब्रेरी में जीनत के तौर पर रखी जाती है, लेकिन जिसमें वो शेर था जिसकी बुनियाद पर डॉक्टर इकबाल का पिघला हुआ नसीबा संवर गया, पिघली हुई तकदीर संवर गई। डॉक्टर इकबाल से लोगों ने सवाल किया तो डॉक्टर इकबाल ने जवाब दिया, सुनो सुनो बड़ी नाते मैंने लिखी थी, न जाने कितने अशार लिखे थे, लेकिन वो शेर जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ने मेरे पिघले हुए नसीबे को संवार दिया, जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ने मेरी पिघली हुई तकदीर को संवार दिया, जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ने मेरे गुनाहों को माफ फरमा दिया, जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ने मेरी मग़फ़िरत फरमा दी, वो शेर ये है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज देखा लोहो नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, कि मोहम्मद से वफा।
تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ حضرات گرامی شان بڑی نرالی ہے۔ لوگ کہتے ہیں نا میلاد کی بات کرتے ہیں، ابھی مولانا محمد رضا صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی تھی، قرآن کی روشنی میں میلاد کو پیش کیا تھا، حدیث کی روشنی میں میلاد کو پیش کیا تھا۔ حضرات گرامی قرآن کی نہ جانے کتنی آیتیں ہیں جس سے میلاد کا ثبوت ہوتا ہے، حدیث کی نہ جانے کتنی روایتیں ہیں جس سے میلاد کا ثبوت ہوتا ہے، اور ہمارے اسلاف و بزرگان دین نے اتنی کتابیں لکھی ہے، قسم خدا کہ خود میرے پاس موبائل میں ان کتابوں کے نام موجود ہیں، اگر صرف نام میں باقاعدہ جو لکھا ہوا ہے اسے پیش کروں تو گھنٹے گزر جائیں گے، لیکن سرکار کے میلاد پر جو کتابیں لکھی ہمارے اسلاف نے ان کا نام ختم نہیں ہوگا، اتنی کتابیں موجود ہیں۔ لیکن پھر بھی جاہل سوال کرتے ہیں، جو 12 ملا کر کے 24 سے یہ سوال کرتے ہیں کہ سرکار کا میلاد کہاں لکھا ہے؟ ارے قرآن کی آیتیں تو گواہ ہیں، احادیث کی روایتیں گواہ ہیں، اقوال بزرگان دین نہ جانے کتنے موجود ہیں، لیکن تم سوال کرتے ہو سرکار کا میلاد منانا کہاں لکھا ہے؟ ہمیں یوسف ترمذی کے امام ترمذی نے باقاعدہ پورا چیپٹر لکھا ہے حدیث میں، باقاعدہ باب ما جاء فی میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پورا چیپٹر لکھا ہے، پورا باب لکھا ہے میلاد کے بیان میں، سرکار کے میلاد کے سلسلے میں پورا باب باندھا ہے امام ترمذی نے۔ لیکن حضرات گرامی سنو، قرآن کی روایتیں اپنی جگہ پر، احادیث کی روایتیں اپنی جگہ پر، قرآن کی آیتیں اپنی جگہ پر، اقوال سلف صالحین اپنی جگہ پر، تم پوچھتے ہو سرکار کا میلاد کہاں ہے؟ ہمیں سرکار کا میلاد منانا ہم غلاموں کی قسمت میں لکھا ہوا ہے، ہم سنیوں کی قسمت میں لکھا ہوا ہے، غلاموں کی قسمت میں لکھا ہوا ہے سرکار کا میلاد منانا۔ اس لیے حضرات گرامی یاد رکھیں، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، اور عید کی خوشی اپنی جگہ پر، بیٹے کی پیدائش کی خوشی اپنی جگہ پر، بیٹے کی شادی کی خوشی اپنی جگہ پر، لیکن قسم خدا کی سرکار کے میلاد کی جو خوشی ہے نا، اس سے بڑھ کر کے دنیا کی کوئی خوشی نہیں ہے، اس سے بڑھ کر کے دنیا میں کوئی خوشی نہیں ہے۔ اس لیے کہ تجھ پر قربان میری جان ربیع الاول، تم نہ آتے تو یہ رمضان کہاں سے آتا؟ رمضان ملا ہے تو سرکار کے صدقے میں ملا ہے، قرآن ملا ہے تو سرکار کے صدقے میں ملا ہے۔ آج اہل بیت اطہار کے چہرے کی زیارت ہم کر رہے ہیں، قسم خدا کی اہل بیت اطہار بھی ملے ہیں تو سرکار کے صدقے میں، سب سرکار کے صدقے میں ہے۔ اللہ نے آسمان بنایا ہے سرکار کے صدقے میں، زمین بنائی سرکار کے صدقے میں۔ ایک عاشق نے جانتے ہیں کیا کہا؟ دیوانے نے کہا خوشیاں ہیں بہت پر یہ خوشی سب سے الگ ہے، خوشیاں ہیں بہت پر یہ خوشی، اچھا میلاد کی خوشی سب سے بڑی ہے کہ نہیں؟ جو لوگ مانتے ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں، سب کو یقین ہے نا؟ ذرا 12ویں شریف کا پرچم بنائیں اور لہرا کر کہیں یا رسول اللہ، اللہ ہے سب سے الگ ہے۔ خوشیاں ہیں بہت پر یہ خوشی سب سے الگ ہے، خوشیاں ہیں بہت پر یہ خوشی سب سے الگ ہے۔ کونین میں میلاد نبی سب سے الگ ہے، کونین میں میلاد نبی سب سے الگ ہے، اس جیسی زمانے میں نہیں ہے کوئی ساتھ، آقا کی ولادت کی گھڑی سب سے الگ ہے، آقا کی ولادت کی گھڑی سب سے الگ ہے، اور میلاد کے غم نے اسے ابلیس بنایا، کوئی رویا نہیں تھا سوائے ابلیس کے۔ سرکار کی آمد ہوئی نا، سب خوشیاں منا رہے تھے، انسان تو انسان ہے، جانور بھی خوشیاں منا رہے تھے، چرند و پرند بھی خوشیاں منا رہے تھے، لیکن ایک تھا ابلیس جو رو رہا تھا۔ جانتے ہیں شاعر نے کیا کہا؟ میلاد کے غم نے اسے ابلیس بنایا، یہ مار وہابی پہ پڑی سب سے، یہ مار وہابی پہ پڑی سب سے الگ ہے، یہ مار وہابی پہ پڑی سب سے الگ ہے۔ اور میرے پیر و مرشد حضور تاج الشریعہ علامہ اختر رضا خان ازہری علیہ رحمۃ اللہ، جب لوگوں نے اعتراض کیا نا سرکار کی شان کے بارے میں کہ سرکار کو اس چیز کا علم نہیں، سرکار اس چیز کے مالک نہیں، سرکار کی عظمت پر اعتراض کیا، سرکار کی عزت پر حملے کرنے لگے، جانتے ہیں کیا کہا؟ پڑھے لکھے امام نے تو کہا تھا، لیکن شہزادے اعلیٰ حضرت نے جانتے ہیں کیا کہا؟ حضور تاج الشریعہ نے جانتے ہیں کیا کہا؟ حضور تاج الشریعہ ان جاہلوں کا جواب دیتے ہیں، ارے تم پیارے آقا کی شان میں اعتراض کرتے ہو، تم پیارے آقا کے مرتبے پر اعتراض کرتے ہو، تم ان کا مقام دیکھنا چاہتے ہو، تم ان کی عزت دیکھنا چاہتے ہو، تم ان کے مختار ہونے کو دیکھنا چاہتے ہو، ارے سنو، جہاں بانی عطا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے، بھری جنت کھلا کر دے، نبی مختار کل ہے، جس کو جو چاہے زندہ باد۔ زندہ نبی مختار کل ہے، جس کو جو چاہے عطا کر دے۔ کہنے والے نے کیا کہا؟ میلاد کے غم نے اسے ابلیس بنایا، یہ مار وہابی پہ پڑی
کڑی سب سے الگ ہے. اور لا کا معنی جانتے کیا ہوتا ہے؟ عربی زبان کا لفظ ہے، عربی لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے نہیں. لا معنی کیا ہوتا ہے؟ انگریزی میں نو بولتے ہیں، لا معنی نہیں. سرکار کی ذات ایسی ہے کہ جن کی زبان پر لا کبھی آیا ہی نہیں. لا کبھی آیا ہی نہیں. میرے امام فرماتے ہیں سرکار کی شان، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے. سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، بلکہ اس بارگاہ میں تو اگر کسی منگتے کو عطا کر دیا جاتا تو وہ منگتا بھی سلطان بن جائے گا. وہ مانگنے والا بھی عطا کرنے والا بن جاتا. میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے. یہ شان ہے. جانتے کیا فرماتے ہیں؟ لا اس کے لبے جود سے صادر نہیں ہوتا. لا اس کے لبے جود سے صادر نہیں ہوتا. واللہ مدینے کا سخی سب سے الگ ہے. واللہ مدینے کا سخی سب سے الگ ہے. اور حضرات اکرامی اوریجنل مولائی والا ایک شعر سن لیجیے، نام نہاد ڈپلوما والا شعر نہیں. الحمدللہ ہم اہل سنت والجماعت کے لوگ ہیں. ہم مولائے کائنات کا عشق بھی اپنے سینے میں رکھتے ہیں اور حضرت امیر معاویہ کا ادب بھی اپنے سینے میں رکھتے ہیں. ہم تمام صحابہ کی تعظیم کرتے ہیں اور باقاعدہ بریلی کے امام کا شعر ہمارے لیے مشعل راہ ہے. اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ. ہمارے صحابی کی تعظیم کرتے ہیں اور مولائے کائنات کا عشق جو سنی کرتے ہیں، غلام کرتے ہیں، ویسا تو کوئی کر ہی نہیں سکتا. جو اہل بیت اطہار کا عشق ہم لوگ کرتے ہیں، غلام کرتے ہیں. اب سنیں اوریجنل مولائی والا شعر سن لیجیے، نام نہاد نہیں، اوریجنل شعر سنیں. ہم لوگ بھی الحمدللہ مولائی لیکن اوریجنل ہے. مولائے کائنات کی محبت ہمارے سینوں میں ہے. اب سنیں، خوشیاں ہیں بہت پر یہ خوشی سب سے الگ ہے. کونین میں میلاد نبی سب سے الگ ہے. اس جیسی زمانے میں نہیں ہے کوئی ساتھ. آقا کی ولادت کی گھڑی سب سے الگ ہے. لا اس کے لبے جھوٹ سے صادر نہیں ہوتا. واللہ مدینے کا سخی سب سے الگ ہے. واللہ مدینے کا سخی سب سے الگ ہے. جابازی کو بھی ناز ہے اس مرد جھری پر. جابازی کو بھی ناز ہے اس مرد جھری پر. اللہ کے شیروں میں علی سب سے الگ ہے. اللہ کے شیروں میں علی سب سے الگ ہے. اللہ کے شیروں میں علی سب سے الگ ہے. اور ہم کیوں نہ کریں ناز بھلا اپنے رضا پر. ہم کیوں نہ کریں ناز بھلا اپنے رضا پر. یہ عشق رسالت کی کڑی سب سے الگ ہے. یہ عشق رسالت کی کڑی سب سے الگ ہے. خوشیاں ہیں بہت بڑی خوشی سب سے الگ ہے. کونین میں میلاد نبی سب سے الگ ہے. سامنے جو ساتھ تشریف فرما ہے، میں زیادہ دیر درمیان میں حائل نہیں رہنا چاہتا ہوں. بڑی تیزی کے ساتھ بس ایک حدیث پاک آپ کو سناتا ہوں عقیدے کی مضبوطی کے لیے. اور سرکار کی شان آپ سن لیجئے. عقیدے کی مضبوطی کے لیے ایک شعر، ایک حدیث پاک آپ کو سناتا ہوں اور بڑی مضبوط حدیث پاک ہے. اور جانتے ہیں کس کتاب میں ہے؟ کتاب کا نام ہے مسلم شریف. کیا نام ہے؟ مسلم شریف. جلدی سے آپ سن لیں بس میری گفتگو مکمل ہے. کیا نام ہے؟ سارے لوگ بولیے مسلم شریف. کیا نام ہے بھائی؟ مسلم شریف. اور یاد رکھیں بخاری شریف اور مسلم شریف یہ قرآن کے بعد سب سے افضل اور اعلیٰ کتاب مانی. جتنی روایتیں ان دونوں کتاب میں ہیں اس پر اتفاق ہے کہ ساری روایتیں صحیح ہیں. تلقی بالقبول حاصل ہے. بڑی معتبر روایت. اور یاد رکھیں جو اس حدیث پاک کو نہ مانے وہ کامل مسلم بھی نہیں ہے، چونکہ مسلم کی روایت ہے. اور راوی جانتے ہیں کون ہے؟ راوی کا نام ہے حضرت ابو ہریرہ. بس حدیث پاک سنیں گفتگو مکمل ہو جائے گی توجہ کے ساتھ. حضرت ابو ہریرہ پیارے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہیں، آنکھوں سے اشک جاری ہے. توجہ حضرات گرامی، حضرت ابو ہریرہ پیارے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہیں، آنکھوں سے اشک جاری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی. فرمایا ابو ہریرہ تم رو رہے ہو، رونے کی وجہ کیا؟ ذرا وجہ بتاؤ، رو کیوں رہے ہو؟ اب جواب سنیں. ابو ہریرہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، دراصل معاملہ یہ ہے کہ میں تو آپ کا غلام ہوں. میں تو آپ کا غلام ہوں. سب لوگ غلام ہیں کہ نہیں؟ اور جو بھی دنیا میں غلام احمد مختار ہوگا کل میدان حشر میں اس کا بیڑا. بلند آواز سے ہاتھوں کو اٹھا کر کے، جو بھی دنیا میں غلام احمد مختار ہوگا کل میدان حشر میں اس کا بیڑا. بلند آواز سے، کل میدان حشر میں اس کا بیڑا.
पार होगा। या रसूल अल्लाह मैं तो आपका गुलाम हूँ, मुझे यकीन है कि जो भी आपका गुलाम होगा उसका बेड़ा कल मैदान महशर में पार होगा, वो जन्नत में जाएगा। लेकिन या रसूल अल्लाह मैं तो मुसलमान हूँ, मैं तो आप पर ईमान लाने वाला हूँ, लेकिन मेरी वालिदा मेरी अम्मी जान मुसलमान, मेरी माँ मुसलमान नहीं, मेरी वालिदा मुसलमान नहीं। तवज्जो के साथ हदीस पाक सुन ले। मेरी वालिदा रोजाना मैं कहता हूँ अम्मी जान अल्लाह के रसूल जो दीन लाए हो से मान, लेकिन मेरी अम्मी जान कलमा पढ़ने के लिए तैयार नहीं। मेरी वालिदा ने अभी तक कलमा नहीं पढ़ा। आज की सुबह मैंने कहा कि अम्मी जान कलमा पढ़ लीजिए, उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा। बस ये सोच करके रोना आ रहा है कि कहीं मेरी अम्मी का इंतकाल हो गया तो या रसूल अल्लाह मैं तो जन्नत में चला जाऊंगा, लेकिन मेरी माँ जहन्नम में चली जाएगी। इसलिए कि जन्नत में जाने के लिए शर्त ईमान है। अगर ईमान नहीं होगा तो कोई भी बंदा जन्नत में नहीं जाएगा। जन्नत में जाने की शर्त ईमान है। हज़रात गिरामी अबू हुरैरा कहने लगे या रसूल अल्लाह मैं रो इसलिए रहा हूँ कहीं ऐसा ना हो कि मैं तो जन्नत में चला जाऊँ ईमान लाने की बुनियाद पर, लेकिन मेरी वालिदा चूंकि मुसलमान नहीं है, कहीं ऐसा ना हो कि ईमान की हालत पर उनका खात्मा नहीं होगा, कुफ्र की हालत पर उनका खात्मा होगा, शिर्क की हालत में उनका खात्मा होगा, तब तो वो जन्नत में नहीं जहन्नम में चली जाएगी। ये सोच करके मुझे रोना आ रहा है। हज़रात गिरामी तवज्जो के साथ बस हदीस पाक के आखिरी जुमले सुने। अबू हुरैरा अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह ऐसा करें आप अपने हाथों को उठा करके दुआ कर दीजिए ताकि मेरी वालिदा मुसलमान। मैं कहूंगा नहीं आपसे, अगर आप समझदार हैं और वाकई इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए। हाथों को उठा करके आप दुआ कर दें। जैसे अबू हुरैरा ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल ने ये नहीं फरमाया कि अबू हुरैरा हिदायत देना तो अल्लाह का काम है, डायरेक्ट अल्लाह से कहो, मुझे क्यों वसीला बनाते हो, मुझसे क्यों कहते हो। और अबू हुरैरा ने सरकार की बारगाह में रिज़ा पेश किया, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अकीदा भी सहाबी वाला है। कौन सा है? वहाबी वाला नहीं है, बल्कि सहाबी वाला अकीदा है कि सरकार के चाहने से सब कुछ होता है। या रसूल अल्लाह आप हाथ उठा करके दुआ कर दीजिए। इसे रिज़ा पेश किया, कुर्बान जाइए आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ को दुआ के लिए फजा में बुलंद कर दिया। अल्लाहुम्मा हदी उम्मा अबी हुरैरा, ऐ मौला अबू हुरैरा की वालिदा को हिदायत दे। हाथों को उठा दिया अल्लाह के रसूल, जैसे हाथ उठाया रिवायत में आता है कि अबू हुरैरा तेजी के साथ अपने घर चले गए, दौड़ करके अपने घर चले गए। सहाबा हैरानो परेशान है। अबू हुरैरा ने दुआ के लिए रिज़ा पेश किया और जैसे अल्लाह के रसूल दुआ फरमाने लगे अबू हुरैरा तेजी के साथ चले गए। बात नहीं समझ में आई आखिर गए क्यों। सहाबा हैरानो परेशान है, आखिर अबू हुरैरा गए क्यों। रुकना चाहिए था, इंतजार करना चाहिए था, लेकिन इधर दुआ हो रही उधर अबू हुरैरा तेजी के साथ चले गए। आखिर मामला क्या है। साहबा इकराम ने मशवरा किया, अबू हुरैरा लौट करके आए तो उन्हें उनसे पूछा जाएगा दौड़ कर गए क्यों। हज़रात इकराम क्या कहा बस इसे सुन ले, गुफ्तगू मुकम्मल हो जाए। अबू हुरैरा तेजी के साथ जब वापस आएंगे तो उनसे पूछा जाएगा आखिर गए क्यों। थोड़ी देर के बाद देखा सामने से अबू हुरैरा मुस्कुराते हुए चले, सामने से अबू हुरैरा मुस्कुराते हुए चले आ रहे। जैसे ही अबू हुरैरा सामने से आए सहाबा इकराम ने घेर लिया। यार अबू हुरैरा तुमने गजब कर दिया, क्या हुआ। तुमने अल्लाह के रसूल की बारगाह में दुआ के लिए रिज़ा पेश किया, जिसे अल्लाह के रसूल ने दुआ के लिए हाथ उठाया, तुम दौड़ करके चले गए। बात नहीं समझ में आई, तुम्हें रुकना चाहिए था, आमीन कहना चाहिए था, इंतजार करना चाहिए था, तेजी के साथ चले गए। बात नहीं समझ में आई, आखिर गए क्यों। अबू हुरैरा का जवाब सुने, अपने ईमान को ताज़ा करें और जाहिलों को बताएं कि आका करीम की शान क्या है, उनका मकाम क्या है, उनका मर्तबा क्या है। तवज्जो के साथ अबू हुरैरा सामने आए। साहबा ने रिज़ा पेश किया, कहने लगे यार अबू हुरैरा जरा बताओ तो सही, तेजी के साथ चले गए, अल्लाह के रसूल दुआ फरमा रहे थे, तुम तेजी के साथ चले गए क्यों, जरा बताओ तो सही। अबू हुरैरा का जवाब सुने। अबू हुरैरा ऐलान करते मेरे साथियों सुनो, प्यारे आका के गुलामों सुनो। इधर अल्लाह के रसूल ने दुआ के लिए हाथ उठाया, मैं तेजी के साथ अपने घर चला गया। मेरा घर दूर नहीं था, मेरा घर करीब था, मेरी वालिदा घर के अंदर मौजूद थी, लेकिन मैं तेजी के साथ गया इसलिए कि मैं कुछ देखना चाह रहा था। क्या देखना चाह रहे थे, मैं कुछ देखना चाह रहा था। इधर मैंने अल्लाह के रसूल से दुआ के लिए रिज़ा पेश किया, उसके बाद मैं दौड़ करके अपने घर गया। मेरी वालिदा घर के अंदर मौजूद थी, मेरा घर दूर नहीं था, करीब था, लेकिन मैं दौड़ करके गया। क्यों, मैं कुछ देखना चाह रहा था। क्या देखना चाह रहे थे, मैं देखना ये चाह रहा था कि इधर अल्लाह के रसूल ने दुआ के लिए हाथ उठाया है, मैं दौड़ कर अपने घर जा रहा हूँ। मैं देखना ये चाह रहा था कि अबू हुरैरा दौड़ कर अपने घर पहले पहुंचता है। या प्यारे आका की दुआ पहले कबूल होती है, मैं दौड़ कर अपने घर पहले पहुंचता हूँ। या प्यारे आका की दुआ पहले कबूल होती है।
اس لیے میں دوڑ کر کے گیا تھا. صحابہ کہنے لگے یار ابو ہریرہ دیر نہ کرو ذرا بتاؤ تو صحیح ہوا کیا. ابو ہریرہ اعلان کرتے میں گھر کے دروازے پر پہنچا نا, میری والدہ غسل خانے کے اندر غسل کر رہی تھی. جیسے میرے جوتے کی آواز سنی نا, ابو ہریرہ کے لیے آواز دیا, ابو ہریرہ تم اپنی جگہ پر رک جاؤ. میں دروازے کے باہر رک گیا. تیری تیزی کے ساتھ غسل خانے سے میری والدہ باہر نکلی. اتنی جلدی میں تھی کہ دوپٹہ بھی سر پر صحیح سے نہیں تھا. تیزی کے ساتھ باہر نکلی. میں سوچ رہا تھا کہوں گا امی جان آج تو اللہ کے رسول نے تمہارے لیے دعا کر دی ہے, اب تو تمہیں ہدایت مل جائے گی, اب تو تمہیں کامیابی مل جائے گی, اب ایمان کی دولت مل جائے گی. میں خوشخبری سنانے کے لیے جا رہا تھا لیکن میں نے کچھ کہا نہیں. دروازہ کھلا, میری والدہ کی نظر میرے اوپر پڑی, میں نے کچھ کہا نہیں. میری والدہ پکار اٹھی, اے ابو ہریرہ تم گواہ ہو جاؤ اللہ کی سوا کوئی معبود نہیں, محمد اللہ کے رسول ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا مطلب؟ یعنی میں دوڑ کر اپنے گھر پہنچا. دوڑ کر اپنے گھر پہنچنے سے پہلے میری والدہ کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو گئی. میری والدہ کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو گئی. یہ شان ہے پیارے آقا کی. اسی لیے پیر و مرشد حضور تاج الشریعہ ارشاد فرماتے ہیں ہدایت ان کے در سے ملتی ہے, شہرت ان کے در سے ملتی ہے, عزت ان کے در سے ملتی ہے, سارے معاملات وہاں سے ملتے ہیں. سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا. سبحان اللہ, سبحان سرکار کی شان بڑی نرالی ہے, آپ کا مقام بہت اعلیٰ ہے. بس یہ خیال رکھیں کہ سرکار کی محبت اگر سینے میں ہے تو دنیا بھی کامیاب ہے اور آخرت بھی کامیاب ہے, اور اگر محبت نہیں ہے تو ساری چیزیں بیکار ہیں. اس لیے محبت سینے میں بسائے رکھیں, پیارے آقا کا عشق بسائے رکھیں, اور دعا کریں کہ اللہ ہمارے آنے والی نسلوں میں عاشق رسول پیدا کرے, سرکار کے وفادار پیدا کرے. جب لوگ گستاخیاں کریں, ظالم ظلم کریں, تم سرکار کے ذکر کو اور آگے بڑھاؤ. سرکار کا ذکر اپنے گھروں میں کرو, ہر گلی میں کرو, ہر علاقے میں کرو, شان سے کرو, تاکہ لوگوں کو احساس ہو جائے کہ غلامان محمد یہاں پر رہتے ہیں, غلامان رسول یہاں پر رہتے ہیں, غلامان اہل بیت اطہار یہاں پر رہتے ہیں. قرآن کو رشتے کو مضبوط بناؤ, اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو, اہل بیت اطہار کے دامن کو تھام لو. انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی, تمہاری آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی. استغفر اللہ ربی من کل ذنب.